दोस्तों, ये एक गरीब और यतीम बच्चों की कहानी है जिसको सुनकर के आपको भी बहुत एहसास होगा। इस कहानी के ज़रिए ये बताया गया है कि हमेशा गरीबों और यतीम लोगों की मदद किया करें। हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। मैं अपने घर से कुछ सामान खरीदने के लिए बाहर निकला था। मैं एक गली की तरफ गया तो मैं एक घर के करीब से गुजर रहा था कि अचानक मुझे घर से एक बच्चे के रोने की आवाज़ आई। इस आवाज़ में इतना दर्द था कि मेरा दिल कांप गया। मुझे मजबूरन घर में दाखिल होकर मालूम करना पड़ा कि आखिर बच्चा क्यों रो रहा है। अंदर दाखिल होकर मैंने देखा कि माँ अपने बच्चे को मार रही है और बच्चे के साथ खुद भी ज़ारो कतार रो रही है। मैंने आगे होकर पूछा, बहन क्यों बच्चे को मार रही हैं जबकि खुद भी रोती हो? इसने जवाब दिया कि भाई बात यह है कि इसके वालिद साहब अल्लाह को प्यारे हो गए हैं और हम बहुत गरीब भी हैं। लोगों के घरों में मजदूरी करती हूँ और इसकी पढ़ाई का मुश्किल से खर्च उठाती हूँ, और जो कमबख्त स्कूल रोज़ाना देर से जाता है और रोज़ाना घर देर से आता है, रास्ते में जाते हुए कहीं खेल कूद में लग जाता है, जिसकी वजह से रोज़ाना अपने स्कूल की वर्दी गंदी कर लेता है। मैंने बच्चे और उसकी माँ को थोड़ा समझाया कि अभी बच्चा है, समझ जाएगा। ये कहकर मैं चल दिया। एक दिन सुबह सुबह सब्जी मंडी कुछ सब्जी वगैरह लेने गया तो अचानक मेरी नज़र इसी 10 साल के बच्चे पर पड़ी जो रोज़ाना घर से मार खाता था। क्या देखता हूँ कि वह बच्चा मंडी में फिर रहा है और जो दुकानदार अपनी दुकानों के लिए सब्जी खरीद कर अपनी बोरियों में डालते तो इनसे कोई सब्जी ज़मीन पर गिर जाती तो वह बच्चा इसे उठाकर अपनी झोली में डाल लेता। मैं ये माजरा देखकर परेशानी में मुब्तला हो रहा था कि ये ऐसा क्यों कर रहा है। मैं इस बच्चे का छुपकर पीछा करने लगा। जब इसकी झोली सब्जी से भर गई तो वह सड़क के किनारे बैठकर ऊंची ऊंची आवाज़ें लगाकर इसे बेचने लगा। मुंह पर मट्टी, गंदी वर्दी, आंखों में नमी के साथ ऐसा दुकानदार जिंदगी में पहली बार देख रहा था। अचानक एक आदमी अपनी दुकान से उठा जिसकी दुकान के सामने इस बच्चे ने नन्ही सी दुकान लगाई थी। इस शख्स ने आते ही एक जोरदार पाँव मारकर इस नन्ही सी दुकान को एक ही झटके में सारी सड़क पर फैला दिया और बाजू से पकड़कर इस बच्चे को भी धक्का दे दिया। आंखों में आंसू लिए ये बच्चा दोबारा अपनी सब्जी को इकट्ठा करने लगा। थोड़ी देर के बाद अपनी सब्जी की दुकान दूसरी दुकान के सामने डरते डरते लगा ली। भला हो इस शख्स का जिसकी दुकान के सामने अब इसने अपनी नन्ही सी दुकान लगाई थी। इस शख्स ने इस बच्चे को कुछ नहीं कहा। थोड़ी सी सब्जी थी, जल्द ही फरोख्त हो गई। वह बच्चा उठा और बाजार में एक कपड़े वाली दुकान में दाखिल हुआ और दुकानदार को पैसे देकर दुकान से निकला। अपना स्कूल का बैग उठाया और स्कूल की तरफ चल दिया। मैं भी इसके पीछे पीछे चल रहा था। जब वह बच्चा स्कूल गया तो तकरीबन 1 घंटा देर हो चुकी थी, जिस पर इसके मास्टर ने डंडे से इसे खूब मारा। मैंने जल्दी से जाकर मास्टर को मना किया कि यतीम बच्चा है, इसे मत मारो। मास्टर कहने लगा कि साहब, ये रोज़ाना 1 घंटा देर से आता है। मैं इसे रोज़ाना सज़ा देता हूँ ताकि डर से स्कूल टाइम पर आए, और कई बार मैंने उसके घर भी इत्तला दे चुका हूँ। बच्चा मार खाने के बाद क्लास में बैठकर पढ़ने लगा। मैंने इसके मास्टर का मोबाइल नंबर लिया और घर की तरफ चल दिया। हस्बे मामूल बच्चे ने स्कूल से घर आकर माँ से एक बार फिर मार खाई। सारी रात मेरा सर चकराता रहा। अगले दिन सुबह की नमाज अदा की और फौरन बच्चे के मास्टर को कॉल करके दरख्वास्त की कि मंडी हर हाल में पहुंच जाना। सूरज निकला
اور بچے کا اسکول جانے کا وقت ہوا اور بچہ گھر سے سیدھا منڈی اپنی ننھی دکان کا بندوبست کرنے نکلا۔ میں نے اس کے گھر جا کر اس کی والدہ کو کہا کہ بہن میرے ساتھ چلو، میں تمہیں بتاتا ہوں آپ کا بیٹا اسکول کیوں دیر سے جاتا ہے۔ وہ فوراً میرے ساتھ چل پڑی کہ آج اس لڑکے کی میرے ہاتھوں خیر نہیں۔ منڈی میں لڑکے کا ماسٹر بھی آ چکا تھا۔ ہم تینوں نے منڈی کی 3 جگہوں پر پوزیشن سنبھال لی اور بچے کو چھپ کر دیکھنے لگے۔ حسب معمول آج بھی اسے کافی لوگوں سے جھڑکی لینی پڑی اور آخرکار وہ لڑکا اپنی سبزی بیچ کر کپڑے والی دکان کی طرف چل دیا۔ اچانک میری نظر اس کی ماں پر پڑی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ ہی درد بھری سسکیاں لے کر زارو قطار رو رہی تھی، اور میں نے فوراً اس کے ماسٹر کی طرف دیکھا تو بہت شدت سے اس کے آنسو بہہ رہے تھے۔ دونوں کے رونے میں مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے انہوں نے کسی مظلوم پر بہت ظلم کیا اور آج ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہو۔ اس کی ماں روتے روتے گھر چلی گئی اور ماسٹر بھی سسکیاں لیتے ہوئے اسکول چلا گیا۔ بچے نے دکاندار کو پیسے دیے اور آج اس کو دکاندار نے ایک لیڈی سوٹ دیتے ہوئے کہا کہ بیٹا آج سوٹ کے سارے پیسے پورے ہو گئے ہیں۔ بچے نے سوٹ کو پکڑ کر اسکول بیگ میں رکھا اور اسکول چلا گیا۔ آج بھی 1 گھنٹہ لیٹ تھا۔ وہ سیدھا ماسٹر کے پاس گیا اور بیگ ڈیسک پر رکھ کر مار کھانے کے لیے پوزیشن سنبھال لی اور ہاتھ آگے بڑھا دیا کہ ماسٹر ڈنڈے سے اس کو مار لے۔ ماسٹر کرسی سے اٹھا اور فوراً بچے کو گلے لگا کر اس قدر زور سے رویا کہ میں بھی دیکھ کر اپنے آنسو پر قابو نہ پا سکا۔ میں نے اپنے آپ کو سنبھالا اور آگے بڑھ کر ماسٹر کو چپ کرایا اور بچے سے پوچھا، بیٹا بیگ میں سوٹ ہے، وہ کس لیے ہے؟ بچے نے جواب دیا کہ میری ماں امیر لوگوں کے گھروں میں مزدوری کرنے جاتی ہے اور اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس کے پاس جسم کو مکمل ڈھانپنے والا کوئی سوٹ نہیں ہے، اس لیے میں نے اپنی ماں کے لیے یہ سوٹ خریدا ہے۔ میں نے مزید پوچھا کہ یہ سوٹ آپ گھر لے جا کر ماں کو دو گے؟ جواب میں میرے اور ماسٹر کے پیروں کے نیچے سے زمین نکال دی۔ بچے نے جواب دیا، نہیں انکل جی، چھٹی کے بعد میں اسے درزی کو سلائی کے لیے دوں گا اور روزانہ تھوڑے تھوڑے پیسے دوں گا۔ اس بار جب وہ گھر گیا تو ماں نے اسے گلے سے لگا لیا۔ بچہ حیران ہوا کہ آج ماں نے مجھے نہیں مارا، تو ماں نے سارا واقعہ سنایا اور پوچھا کہ بیٹا تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ تو بچے نے کہا، ماں آپ کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں نا، آپ کے کپڑے خریدنے کے لیے میں ایسا کر رہا تھا۔ پھر کچھ دن بعد جب درزی کے پیسے پورے ہو گئے تو گھر پہنچتے ہی اس نے بیگ سے سوٹ نکالا۔ ننھے بچے کے ہاتھوں میں سوٹ دیکھ کر ماں کافی دیر تک پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ خدا اپنے ارد گرد غریب، یتیموں اور مسکینوں کا ضرور خیال رکھے۔ کیا پتہ کسی غریب یتیم کو نوازنے سے اللہ پاک آپ کو اتنا نوازے کہ آپ کسی چیز کی طلب ہی نہ رہے۔ میرے بھائیوں، امیری غریبی خدا کی آزمائش ہے۔ اپنے اچھے وقت میں ہمیشہ غریبوں کا سہارا بنے تاکہ دنیا آخرت دونوں سمجھ جائے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور اچھی اچھی کہانیاں سننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔